बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है हेडेक, जिसको उर्दू में सर दर्द कहते हैं। दुनिया में शायद ही कोई ऐसा शख्स हो जिसको कभी सर दर्द ना हुआ हो। कहते हैं कि एक अंदाजे के मुताबिक 90% मर्द और 95% औरतें साल में एक बार सर दर्द का ज़रूर शिकार होते हैं। आज की इस नशिस्त में हम सर दर्द की अलामात, इसकी वजूहात, इसका इलाज, इसका होम्योपैथिक इलाज, इसका हर्बल इलाज, इसका नफ्सियाती इलाज और सबसे आखिर में अजीबो गरीब इलाज मैं आपको बताऊंगा। जैसा कि नाम से जाहिर है कि एक सर दर्द पूरे सर का दर्द होता है और एक आधे सर का दर्द, जिसको इंग्लिश में मिग्रेन भी कहते हैं। आधे सर के दर्द का जब हमला होता है तो दिमाग की शरियानें तंग हो जाती हैं। दिमाग की शरियानें तंग होने की वजह से दिमाग को खून की सप्लाई कम होती है, जिसकी वजह से दिमाग की शरियानें फैल जाती हैं और सर दर्द शुरू हो जाता है। इसकी बहुत सी वजूहात हैं। दिमाग के अंदर रसौली, दिमाग के अंदर फोड़ा, साइनोसाइटिस, नज़ला ज़ुकाम रहना, एलर्जी, छींकों का आना, ज़हनी परेशानी, मैदा के अमराज, कब्ज़, लो का लगना, आइसक्रीम खाने से सर का दर्द हो जाना, या औरतों में माहवारी के ना आने की वजह से भी सर का दर्द हो जाता है। बिनाई कमज़ोर हो, उसकी वजह से भी सर का दर्द शुरू हो जाता है। दिमागी मेहनत से भी सर का दर्द शुरू हो जाता है। अब हम देखते हैं कि इसका इलाज क्या है। नाज़रीन, मेरी कोशिश होती है कि मैं जो इलाज आप लोगों को बताऊं वो आम घरों में दस्तयाब हो, और मैं 3-4 नुस्खे बताता हूं ताकि एक वक्त में जो भी अवेलेबल हो या जो आपको आसानी से मिल जाए आप वो इस्तेमाल कर लिया करें। आज मैं सबसे पहले जिक्र करता हूँ होम्योपैथिक तरीका इलाज का। होम्योपैथिक में बहुत सी अद्वियात हैं सर दर्द को ठीक करने के लिए। दरअसल बात कुछ यूँ है कि सर दर्द बजाते खुद कोई बीमारी नहीं, ये किसी न किसी बीमारी का इजहार है। सबसे पहले तो वजह तलाश करनी चाहिए कि सर दर्द क्यों हो रहा है। मैदे का मसला है, या नज़ले का मसला है, या नज़र की कमज़ोरी का मसला है, या दिमाग के अंदर कोई रसौली है, ज़हनी टेंशन है। आप उस मसले को दूर करें तो आपका सर दर्द इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। सबसे पहले मैं जिक्र करता हूँ एकोनाइट, एक दवाई है होम्योपैथिक की। अगर अस्पी सर दर्द है तो ये इसके लिए बेहतरीन है। स्कूल जाने वाली जो बच्चियाँ खून की कमी का शिकार होती हैं उनके लिए नेट्रोम्यूर बेहतरीन है। दिमागी मेहनत करने वालों के लिए एनाकार्डियम, औरतों में माहवारी के रुक जाने की वजह से अगर सर दर्द है तो एथूज़ा, सर गरम, चेहरा सुर्ख हो जाता है, उसके लिए बेलाडूना, और भी इसी तरह बहुत सी अद्वियात हैं जिनको मुआलिज के मशवरा से अलामात के मुताबिक आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं जिक्र करता हूँ नफ्सियाती इलाज का। कहते हैं कि दुनिया में वही लोग कामयाब हैं, वही लोग ज़िंदा रह सकते हैं जो मुस्कुराने का हुनर जानते हैं, जो खुश रहते हैं, जो मुस्कुराते हैं, अपने आप को
خوش رکھیے، مصروف رہیے۔ اب میں ذکر کرتا ہوں ہربل طریقہ علاج کا۔ اس میں آپ کو 3 نسخے بتاؤں گا۔ پہلے نمبر پر آپ سونف اور شکر لے لیں، دونوں کو پیس کے آپ رکھ لیں اور رات کو سوتے وقت 1 چمچ پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ کا سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسرے نمبر پہ جو نسخہ ہے اس میں یہ ہے کہ پیاز آپ کوٹ لیں اور پاؤں کے تلوؤں پر آپ ان کا مساج کریں، یا ان کو باندھ بھی سکتے ہیں آپ، اس سے بھی آپ کا سر کا درد انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ جو تیسرا نسخہ ہے، لال مرچ ثابت 7 عدد گھی کے اندر انہیں جلا لیں۔ جلانے کے بعد وہ گھی آپ رکھ لیں۔ جب سر کا درد ہو تو آپ ماتھے پہ، کن پٹیوں پہ اس کا استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کے سر کا درد فوری ٹھیک ہو جائے گا۔ اب میں ذکر کرتا ہوں روحانی طریقہ علاج کا۔ جب بھی سر میں درد ہو، خود یا کوئی دوسرا 3 بار سورت والناس اول آخر درود ابراہیمی، یہ 3 بار پڑھنی ہے۔ سورت والناس 3 بار، اول آخر درود ابراہیمی پڑھ کر دم کر دیں، انشاءاللہ سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ دم کرنے کے بعد آپ پوچھیں کہ آرام ہے یا نہیں۔ اگر آرام نہیں ہے تو دوسری مرتبہ پھر اسی طرح دم کر دیں۔ دوسری مرتبہ دم کرنے کے بعد پھر آپ پوچھیں آرام ہے یا نہیں۔ اگر نہیں ہے تو تیسری مرتبہ پھر دم کر دیں، انشاءاللہ پہلی مرتبہ نہیں تو دوسری مرتبہ نہیں تو تیسری مرتبہ انشاءاللہ سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے آخری سیگمنٹ کی طرف، جو میں نے بتایا تھا عجیب و غریب حل۔ ناظرین، قدیم زمانے میں جب کسی کے سر درد ہوا کرتا تھا تو وہ یہ خیال کرتے تھے کہ سر درد کسی بھوت پریت کی وجہ سے ہے۔ وہ جو بھوت پریت ہیں وہ دماغ کے اندر داخل ہو کر شیطانی حرکتیں کرتے ہیں، جس کی وجہ سے سر درد ہو جاتا ہے۔ تو اس کا علاج وہ اس طرح سے کرتے تھے کہ سر کی کھوپڑی کے ایک طرف سوراخ کر دیتے تھے۔ وہ جو سمجھتے تھے کہ وہ جو بھوت پریت دماغ کے اندر داخل ہوا ہے وہ اس راستے سے نکل جائے گا۔ قدیم زمانے کی جو کھوپڑیاں ملی ہیں ان کو دیکھ کر یہ بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ دماغ کی کھوپڑی کی سرجری کے بعد بھی وہ کئی سال زندہ رہے۔ یہ تھا عجیب و غریب علاج۔ میرے خیال سے آج کے دور میں کوئی بھی یہ عجیب و غریب علاج کروانے کے لیے اور نہ ہی کوئی کرنے کے لیے تیار ہوگا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو آج کا میرا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو۔ اس کا مقصد یہی ہے کہ دور دراز علاقوں میں ڈاکٹر میسر نہیں ہوتا تو گھریلو اشیاء یا ہومیوپیتھک ادویات جو عام اویلیبل ہیں وہ استعمال کر کے تندرستی کی زندگی گزاری جا سکے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، دوبارہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، والسلام۔